अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। और सबसे पहले आप सबको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद। और यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह आज पहली अफ्तारी हो चुकी है और मैं इसकी तैयारी कर रही हूँ। आज आपको व्लॉग जो शेयर करूँगी, तो यहाँ पर असल में व्लॉग शेयर करने का मकसद तैयारी भी साथ साथ है, लेकिन उसके साथ कुछ बातें आपके साथ शेयर करनी हैं। जैसे कि आपको टाइटल के साथ ही अंदाज़ा हो गया होगा कि मैं आपके साथ कोई प्री रमज़ान प्रिपरेशन जिस तरह शेयर की थी, और बहुत सारी जो हमारी यूट्यूब के ऊपर ये शेयर किया जाता है, लेकिन एक चीज़ जो है ना वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ जो कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। वो कोई खाने पीने की चीज़ नहीं है ऐसी एज सच, लेकिन वो काम इतना ज़्यादा अहम है जो असल में रमज़ान का मकसद और उसकी रूह है। तो साथ साथ आपको ये भी बताती रहूँगी कि मैं यहाँ क्या कर रही हूँ, और इसी तरह बातें भी चलती रहेंगी। तो यहाँ पर ये जो ज़ीरा जो कल मैं आपको दिखाया था, मैंने प्रिपरेशन की थी, तो उसके अंदर ज़ीरा जो है वो मेरा ड्राई रोस्ट होने वाला रह गया था, तो मैं वहाँ पर ये कर रही हूँ। और इसके अलावा कुछ वेजिटेबल्स वगैरह सेट करनी थी ना। और स्ट्रॉबेरी जो है ना वो माशाल्लाह से हमारी जो पाकिस्तानी आवाम है, आप जानते हैं कि जैसे ही रमज़ान आता है तो फ्रूट्स की जो कीमतें वो आसमान से बातें करने लगती हैं। तो परसों जब हम लोग रमज़ान से पहले गए तो बिल्कुल भी स्ट्रॉबेरी मार्केट में ऐसे गायब हो गई जैसे जनाब कभी दुनिया में थी ही नहीं। लेकिन आज भी शुक्र है वो मिल गई, तो मैं इसके पैकेट्स बना के रख रही हूँ ताकि इसका जूस बनाया जा सके। तो बात यहाँ पर असल में ये मैं कर रही थी कि रमज़ान की प्री प्रिपरेशन में हम लोग खाने भी दिखाते हैं, सब कुछ करते हैं, और चूँकि रोज़ा होता है तो यकीनन हम बनाते भी हैं, खुशी खुशी बनाते हैं। लेकिन एक ऐसा काम जो मैं आपके साथ आज शेयर करूँगी जो मैंने रमज़ान से पहले किया, और वो बहुत स्ट्रगलिंग वाला काम है और बहुत मुश्किल काम भी है। जो लोग मुझे जानते हैं, जो मेरे ब्लॉग्स देखते हैं, उनको पता है कि आई हैव 2 किड्स, मेरे 2 बच्चे भी हैं साथ में, और मैं एक सिंगल लेडी, और मेरे साथ एज सच कोई इतनी ख़ास हेल्पर मौजूद नहीं है। तो मुझे घर के सारे काम अपने खुद ही करने होते हैं, इवन सफाई हो, सुथराई हो, कपड़े प्रेस करने हो, कोई भी मतलब सारा काम तकरीबन मैं अपना खुद करती हूँ। और ये बातें बताने का मकसद असल में क्या है, इसका मकसद ये है कि एक काम ऐसा जिसके लिए मैंने रमज़ान से तकरीबन 10 दिन पहले ही इसकी तैयारी शुरू की, मतलब, और वो आप ये समझने कि बहुत टिपिकल काम था। और वो ये था कि डोर टू डोर, यानी कि हर दरवाजे पे अपनी गली मोहल्ले के जो गली के लोग हैं उनको इस चीज़ के लिए बुलावा देना कि एक रमज़ान में दौरा कुरान होता है। दौरा कुरान असल में क्या होता है, जिन ख़वातीन जिन हज़रात को नहीं पता, वो दौरा कुरान असल में ये होता है कि ये हमारी नबी की सुन्नत भी है, और हर साल जिब्राइल अमीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कुरान की दोहराई या दौरा करवाते थे, उसको दौरा कुरान कहा जाता है। तो ये हमारे नबी की सुन्नत भी है। इसी तरीके से कुरान का तर्जुमा और उसके साथ साथ अरबी और उसका तर्जुमा, और जहाँ जहाँ बहुत इम्पॉर्टेंट बातें समझाने की होती हैं उसकी शरह बयान की जाती है। और ये एक रमज़ान से लेकर 20 रमज़ान तक, और कहीं कहीं रमज़ान से पहले ही इसकी शुरुआत हो जाती है, और मतलब ये सारा मतलब सिलसिला चलता है, और 20 रमज़ान तक अल्हम्दुलिल्लाह दुआ के साथ ये दौरा कुरान तकमील तक पहुंच जाता है। तो इस सिलसिले के अंदर पिछले 2-3 साल से मैं ले भी रही हूँ और दे भी रही हूँ। तो इस साल जो है आप जानते हैं कि जब हम शिफ्ट हुए थे तो एक न्यू एरिया में, नए इलाके में ये काम शुरू करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, और मुझे बहुत मुश्किलात इसलिए भी पेश हैं कि यहाँ पर अफराद ऐसे भी हैं जिन्होंने इससे पहले कभी दौरा कुरान का नाम भी नहीं सुना था, वो नहीं जानते थे ये क्या चीज़ होती है। तो उन लोगों के घरों तक जाना, उनको इस चीज़ की दावत देना, उनको बताना, उनको समझाना, तो ये एक बहुत टाइम टेकिंग काम है। और इसके अलावा आपने देखा कि मैंने रमज़ान की भी साथ साथ पूरी प्रिपरेशन की, और घर की सफाइयाँ सुथराइयाँ भी। इसके अलावा जो है मैं आपके साथ आगे रूटीन भी शेयर करूँगी कि किस तरीके से टफ़ रूटीन होती है जब आप ये दौरा कुरान कन्वे करते हैं। लेकिन सबसे बड़ी खुशी की बात ये है मेरे लिए कि यहाँ आने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह इस नए घर में इसकी जब शुरुआत की मैंने, और मुझे डर था कि ये काम हो सकेगा या नहीं, तो अफराद की तादाद उस तरीके से नहीं थी जैसे हम पहले कन्वे करते थे। लेकिन यहाँ बताने का मकसद और इस बात को शेयर करने का मकसद असल में ये है कि जिन लोगों को दौरा कुरान का नहीं पता, तो आपको ये बताएं कि हम आप लोगों को आके यूट्यूब पर बहुत सारी चीज़ें दिखाते हैं, अपनी लाइफ के बारे में बताते हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हम बिहाइंड द कैमरा कर रहे होते हैं या अपने घर में कर रहे होते हैं, हम आपको नहीं दिखाते। लेकिन आज इम्पोर्टेंटली बताने का मकसद ये है कि जिन लोगों को दौरा कुरान का नहीं पता वो ऑनलाइन भी ले सकते हैं। बहुत से मर्द व ख़वातीन जो हैं वो ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पे, और इसके अलावा फेसबुक पे, यूट्यूब पे, हर जगह जो है उनकी लाइव आ रही होती है दौरा कुरान। उनमें आप जो भी, जिसका भी आपको बात समझ में आती है, दिल में उतरती है, आप उसका दौरा कुरान सुनिए। और
صرف یہ نہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم نے رمضان میں جناب قرآن پاک پڑھ لیا، تو قرآن پڑھنا الگ بات ہے، نیکی حاصل کرنا الگ بات ہے، لیکن اس کتاب کو سمجھنا سب سے زیادہ ضروری ہے۔ تو اس کام کے لیے میں بہت ذرا تگودو کی، مجھے کافی ٹائم لگا، اور اس ٹائم کے اندر آپ کو تھکن کا بھی احساس ہوتا ہے، کیونکہ آپ اپنے گھر کو بھی فلی مینیج رکھتے ہیں، آپ گھر کے سارے کام بھی کرتے ہیں، اور اس کے بعد ہر فرد کے پاس جانا، اس کو یہ سمجھانا اور اس کے ساتھ یہ کاؤنسلنگ کرنا کہ آپ آئیں اس کام کے لیے، اور آپ کو بسا اوقات ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کو ہر جگہ وارملی ویلکم کیا جاتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو بہت ساری باتوں کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے، بہت سی تنقید کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ آپ جس چیز کا تہیہ کر لیں تو اللہ تعالیٰ آپ کا ساتھ دیتے ہیں۔ اور میں بہت پریشان تھی اس بارے میں کہ اگر یہ اس سال یہ سلسلہ نہیں ہو سکا تو بہت زیادہ مجھے دکھ ہوگا، کیونکہ اگر ہم اپنی نبی کی سنت کو پورا نہ کر سکے جس طرح پچھلے 5 سال سے الحمدللہ کر رہے ہیں، تو مجھے بہت زیادہ ایک دل میں ایک اب سمجھنے کی خلش تھی۔ لیکن یہ کہ الحمدللہ پھر میں گئی بھی، اور جو میری پریپریشن تھی نا اس میں یہ بھی چیز سب سے بڑی پریپریشن میری یہ تھی رمضان سے پہلے کہ افراد کو جمع کرنا قرآن پڑھنے سمجھنے پڑھانے کے لیے، اور اپنے گھر کو اس کام کے لیے منتخب کرنا۔ تو الحمدللہ آج جو ہے یہ جتنی بھی میں آپ کو یہ پریپریشن دکھا رہی ہوں افطار کی، اس سے پہلے جو ہے میری ایک آج جو پہلا دورہ قرآن کا جو سیٹ اپ تھا وہ آج ہوا، اور بہت اچھا گیا ماشاءاللہ سے، اور بہت دلی سکون بھی محسوس ہوا۔ تو بس دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ قرآن سے ہمارے گھروں کو روشن رکھے، اور رمضان میں تو بالخصوص تحفہ یہی ہوتا ہے کہ رمضان میں یہ جتنی بھی ہمیں سمجھ لیں کہ گفٹس ملے نا، اس میں سب سے بڑا گفٹ قرآن ہی کا ہے۔ تو اس سے جڑیں، اس کو سمجھیں، اور جہاں جہاں بھی آن لائن یہ کلاس ہوتی ہے، آن لائن دورہ قرآن چلتے ہیں، آپ کو میں نے بتایا کہ کیا چیز ہوتی ہے، اس کو اٹینڈ کریں جو لوگ نہیں پہنچ سکتے۔ اور بہت ساری جگہوں پہ تو یہ پوائنٹس بھی بنے ہوئے ہیں اور تشہیر بھی کی جاتی ہے کہ کس طرح ہوتا ہے، تو آپ لازمی اس میں شرکت کیجئے۔ تو بس یہ میری جو تیاری ہے نا، یہ سب سے امپورٹنٹ تیاری ہے، کیونکہ یہ بہت مشکل ہے اور آپ کو اپنے گھر کے ساتھ ساتھ باہر جا کے بھی ٹائم دینا پڑتا ہے، لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ جو آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والے ہیں، اور اس نے آسانی پیدا کی۔ تو بس یہاں پر یہ آپ جتنی بھی چیزیں دیکھ رہی ہیں، میں دہی بڑا بنائے ہیں، اور اس طریقے سے جو میں نے ریسیپی شیئر کی ہے تو وہ بھی بڑے مزے کی بنتی ہے۔ اس میں میں نے تقریباً پیاز، ٹماٹر، آلو، اور اس کے علاوہ سلاد پتہ، ہری مرچیں اور ہری چٹنی ڈالی ہے، اور نمک، اور اس کے علاوہ بس تھوڑا سا چاٹ مسالہ، اور یہ ساری چیزیں ڈال کر آپ جب دہی بڑے بنائیں گے تو اتنے مزے کے بنتے ہیں، اور یہ لٹرلی بہت مزے کے بنے تھے۔ اور اس کے علاوہ بس ابھی میں بنا رہی ہوں یہاں پہ فروٹ چاٹ، فروٹ کی کٹنگ کر رہی ہوں، اور فروٹ چاٹ میں بھی میں ہلکی سی شوگر اور تھوڑی سی کالی مرچ ڈالتی ہوں۔ تو اکثر یہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں جناب شوگر سے ویٹ گین ہو جاتا ہے، تو آپ کا جب پورا دن میں روزہ ہوتا ہے تو آپ کو تھوڑی سی چینی یا تھوڑا سا نمک جو وہ کوئی بھی افیکٹ نہیں کرتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی سسٹم اتنا مطلب ہمارا بیلنس کیا ہے کہ افطاری کے تک آنے تک ہماری بہت ساری کیلریز جو ہے وہ برن ہو جاتی ہیں، تو اس سے ہم ری گین کرتے ہیں، تو اتنی پریشانی والی بات نہیں ہوتی۔ آپ کھا پی سکتے ہیں، آرام سے کھائیے پیے، لیکن بس یہ کہ اعتدال میں رہ کر۔ تو بتانے کا اور آج یہ سب باتیں شیئر کرنے کا مقصد یہ تھا کہ صرف کھانے پینے کی حد تک رمضان کو محدود مت رکھیے، اور اپنا زیادہ سے زیادہ ٹائم یقیناً ہم عبادت ہی میں گزارتے ہیں، لیکن ایسا کام کہ جو صرف آپ انڈیویجولی نہیں کر رہے ہیں بلکہ اجتماعی طور پہ بھی اگر آپ کسی بھی فرد کو ایک بھی لفظ قرآن کا سمجھا دیتے ہیں، بتا دیتے ہیں، تو میرے خیال میں وہ ہماری نجات کا اور بخشش کا باعث بنتا ہے۔ تو بس یہی سوچ میرے ذہن میں تھی، اور اسی سوچ کے پیش نظر جو ہے وہ اتنی مشقت بھی برداشت کی۔ مشقت میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ یہ بہت ٹائم ٹیکنگ کام ہوتا ہے اور بہت مشکل کام بھی ہوتا ہے کہ آپ ہر دروازے پہ جا کے ہر خاتون کو یہ بتانا اور سمجھانا جو ہے، اور بالخصوص ان لوگوں کو جن لوگوں نے کبھی بھی اس چیز کو اٹینڈ نہیں کیا ہوتا۔ لیکن سب سے اچھی بات آج یہ ہوئی کہ جو خواتین آئیں، گو کہ ان کی تعداد ویسی نہیں، لیکن آپ جانتے ہیں تھوڑی پینڈیمک سچویشن کی وجہ سے بھی، لیکن جو خواتین آئیں وہ ان کا بہت اچھا رسپانس رہا، اور میں جتنا بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں وہ کم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کام کے لیے چن لیا، اور ہم مسلمان ہیں۔ تو بس یہی سب سے باتیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی تھی، جو میرے خیال میں کوئی بھی آپ کے ساتھ شیئر نہیں کی ہوگی کسی نے، لیکن آج شیئرنگ کا مقصد یہ تھا کہ آپ بھی ان چیزوں کو اٹینڈ کریں اور ان چیزوں کو پھیلائیں جتنا زیادہ ہو سکتا ہے۔ تو بس یہاں پر رمضان کی ہوگی تیاری، اور تھوڑے سے کباب جو میں نے پہلے چکن کے بنائے تھے، آج تھوڑے سے قیمہ پڑا تھا اس کے بنائے،
اور افطار کی مکمل تیاری ہو چکی کمپلیٹ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور یہ جو کام میں نے بتایا اس کو بھی لازمی کیجیے گا. اور اگر آج کی آپ کے لیے ویڈیو موٹیویشنل رہی تو چینل کو سبسکرائب کیجیے. اللہ حافظ.